अस्सलाम वालेकुम, मैं दोबारा मोहसिन भाई से बात करने के लिए लाइव आया हूँ और बंद कर दें, काट दें। तो मोहसिन भाई, आप ट्राई करें कॉल ज्वाइन करने की। मोहसिन भाई जो हैं वो रेडियो शो करते हैं एक लाहौर में, और ब्लाइंड हैं और मोटिवेशन स्पीकर हैं और बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं। आपको करना तो आ गया ना भाई? थोड़ा सा अपनी शायद आए, एक दफ़ा और ट्राई कर लें, एक दफ़ा और ट्राई कर लें, किसी और को ट्राई करें। वापस है फेसबुक ओपन आईडी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रेहान भाई, क्या हाल है आपका? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, नॉट नाउ, नहीं गलत हो गया, नॉट नाउ, कैसे? बिल्कुल ठीक ठाक, और बहुत खुशी हो रही है कि आज पहली दफा बात का तो एहसास ही नहीं है, क्योंकि मैं आपका इतना ज्यादा फैन हूँ और आपको फॉलो करता हूँ, और आपकी जो जबरदस्त माशाल्लाह दुनिया को कनेक्ट करने की कोशिशें हैं उसको सराहता भी रहता हूँ, दोस्तों से जिक्र करता रहता हूँ, क्योंकि आप दुनिया को बदल के छोड़ेंगे। जी मैं तो किसी लायक नहीं हूँ कि किसी दुनिया को बदलूं, मैं अपने आप को बदलने की कोशिश करता हूँ। मैं हमेशा आपकी जो पोस्ट्स हैं उसका जो स्ट्रक्चर है वो इतना शानदार होता है, मैं अपने तमाम जो इस वक्त व्यूअर्स हैं उनको भी सलाम भी पेश करता हूं, और ये बताऊंगा कि रिहान भाई ने एक जबरदस्त काम ये किया कि चंद दिन पहले मुझे एक एप्लीकेशन इंट्रोड्यूस करवाई जिसका नाम है बी माई आईज, और बी माई आईज एक ऐसी एप्लीकेशन जिसके जरिए दुनिया के तकरीबन कोई 6.5 लाख के करीब वॉलंटियर्स हैं और 48,000 के करीब ब्लाइंड पर्सन हैं जो आपस में कनेक्ट हैं, और वॉलंटियर्स जो हैं किसी भी ब्लाइंड की रिक्वेस्ट पर ऑनलाइन होके उन्हें हेल्प देना शुरू कर देते हैं, जो कोई चीज देखनी होती है, कुछ कोई उनको हेल्प चाहिए होती है तो वो देते हैं। और मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि हैरान कन बात यह कि इस एप्लीकेशन का मुझे पता होना चाहिए था और मैं इससे वाकिफ नहीं था, और रिहान साहब ने मुझे इससे इंट्रोड्यूस करवाया, और अब तक इनके बताने से मैं कई लोगों को इसका जिक्र कर चुका हूँ। सो इसका मतलब ये हुआ कि रिहान भाई आप कितने ही ऐसे काम करते हैं और करते होंगे जो कि किसी एक को थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देके बहुत सारे लोगों का जिससे भला होता होगा। जी मैं कोशिश करता हूँ कि जो मुझे पता है मैं दूसरों तक पहुँचा दूँ, और आपसे भी एक गुजारिश ये करनी थी, इल्तिजा करनी थी, अपील करनी थी, वो ये थी कि आप अगर वीकली एक आधा घंटा पौना घंटा एक शो शुरू कर दें फेसबुक लाइव के ऊपर, जिसमें आप किसी भी ब्लाइंड को एज अ गेस्ट ले लें, या आप किसी भी सब्जेक्ट ऑफ ब्लाइंड पीपल के ऊपर बातें करें, किसी भी नई ऐप को इंट्रोड्यूस करा दें, यू कैन जस्ट कॉल इट द ब्लाइंड शो, वट एवर यू वॉन्ट टू कॉल इट। एंड एक हमारी वेबसाइट है उसका नाम है enabledpk.com, ये डिसेबल्ड पीके लोगों के लिए बनाई गई है, उसका भी फेसबुक का पेज है, आप वहाँ भी टैग कर सकते हैं, आप चाहें तो मैं आपको उसकी एक्सेस दे देता हूँ। और उसका मकसद ये है, हमारी ख्वाहिश थी कि उस पर एक ब्लाइंड बच्चों का स्कूल बनाया जाए, ब्लाइंड लोगों का, हेयरिंग डिसेबल्ड का, सब की जो इन्फॉर्मेशन है उसको उर्दू में अवेलेबल किया जाए, जाके ज़्यादा से ज़्यादा लोग टेक्नोलॉजी को यूज़ करके वहाँ से सीख सकें, क्योंकि जो ब्लाइंड लोग हैं या हेयरिंग इम्पेयर्ड हैं या फिजिकली चैलेंज्ड हैं या क्वाड्रिपलीजिक हैं, वो इधर उधर जा नहीं सकते हैं, तो उनके लिए हम ये ऑनलाइन सेंटर बनाया था जहाँ पे जाके लोग जाके डेटा कलेक्ट कर सकते हैं, एक दूसरे से मुलाकात कर सकते हैं, ए मीटिंग पॉइंट। एक लड़का मैंने हायर किया था इस काम के लिए, बट देन ही लेफ्ट अस, सो इट्स सिटिंग डूइंग नथिंग राइट नाउ। मैं इसमें आपके साथ ना सिर्फ खुद इंशाल्लाह भरपूर तरीके से शामिल होने की ख्वाहिश रखता हूँ, बल्कि आपको ये शेयर करना चाहूंगा और अपने व्यूअर्स को भी कि मस्त एफएम 103 से प्रोग्राम करते हुए तकरीबन कोई 400 ऐसे पर्सन को की सक्सेस स्टोरीज को जब हमने इंट्रोड्यूस करवाया, हम हर शो पर अपने साथ इन्वाइट किया करते थे किसी एक ऐसे पर्सन को जिसका कोई फिजिकल चैलेंज होता था, और 2 आवर्स के शो में एक घंटा उससे बात होती थी और दूसरे घंटा में किसी सेलिब्रिटी को हमने इनवाइट किया होता था, तो उसके नतीजा में पाकिस्तान में बहुत सारे वो लोग थे जिनका फीडबैक मुझे आता था, जिनकी छूटी हुई जो है एजुकेशन उन्होंने दोबारा से स्टार्ट की, जिन्होंने ब्रेल सीखना शुरू किया, जिन्होंने कंप्यूटर्स के जो टॉकिंग सॉफ्टवेयर हैं वो सीखे, और पाकिस्तान में जैसे कि ये जो आईफोन जो मैं यूज करता हूँ इस पे एक्सेसिबिलिटी के अंदर जो वॉइस ओवर का फीचर है
ये भी बहुत सारे लोगों को उस प्रोग्राम के जरिए और हमारे जिक्र से पता चला, वो कि मेरे भी एक दोस्त अमेरिका से ही इसकी ट्रेनिंग लेके आए थे। तो इस वक्त पाकिस्तान में रिहान भाई तकरीबन कोई 10% के करीब पॉपुलेशन है जो किसी ना किसी तरह के फिजिकल चैलेंज में है, और इन 10% में से 3% to 4% जो है वो ब्लाइंड लोगों की तादाद है, बाकी फिजिकली हैंडीकैप्ड है। 2005 के जो अर्थक्वेक डिजास्टर की वजह से इसमें काफी इजाफा हुआ फिजिकली चैलेंज्ड लोगों की, जिसे अब हम डिफरेंटली एबल्ड का टाइटल भी देते हैं। पाकिस्तान में पाकिस्तान में कोई जनरल फेसबुक के ऊपर कोई ग्रुप्स बने हुए हैं जो कि सिर्फ ब्लाइंड पीपल के लिए हो, जिसमें उर्दू का कंटेंट शेयर होता हो, और एक ग्लोबल कोई बना हुआ है? जी, ऐसे कई ग्रुप्स छोटी छोटे लेवल पे तो हैं, जैसे 300 400 500 लोगों का उन्होंने आपस में एक ग्रुप बनाया हुआ है। इसी तरह से जैसे याहू ग्रुप की चैट होती थी, वहां एक काफी बड़ा ग्रुप था। तो ब्लाइंड लोगों के छोटे छोटे तो ऐसे ग्रुप्स हैं, लेकिन बहुत बड़े लेवल पे जो कि होना चाहिए ऐसा कोई बड़ा फोरम नहीं है, वो कि पाकिस्तान में पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस एक ऐसा इदारा जो कि साइमा अमार ने शुरू किया था, अमार मसूद की मिसेस, तो इन दोनों ने मिलकर पाकिस्तान में काफी ऐसा काम किया था। लेकिन ये चूंकि अब साइमा हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, तो इस वजह से वो इस बड़े लेवल पे इसको फिर सोशल मीडिया पे पहुंचाने का की जो जिम्मेदारी है वो फिर अदा नहीं कर सकी, तो वो हमारी ही जिम्मेदारी है। और मैं समझता हूँ कि जितना मेरा सर्कल ऑफ फ्रेंड्स है पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर भी, तो सिर्फ टाइम कंस्ट्रेंट्स की वजह से ये काम मैं नहीं कर पा रहा, वरना ये काम मेरे लिए बहुत ईजी। मेरे मोबाइल पे हजारों की तादाद में ऐसे लोग हैं जिनका जिनको आपस में कनेक्ट किया जा सकता है और जिसके जरिए ये काम जो है वो बहुत फैल सकता है। बल्कि अभी आपसे बात करते हुए मुझे महमूदुल हसन खलील याद आ रहे हैं, जिनको खास तौर पे मैं इस प्रोजेक्ट में शामिल भी करूंगा, उनसे मेरी और आपकी जो बात हो रही है ये भी शेयर करूंगा। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे साथ साथ अगर आप महमूदुल हसन खलील को भी, जिनसे अभी थोड़ी देर बाद मैं मैसेंजर पे आपसे इंट्रोड्यूस भी करवा दूंगा, तो अगर उन्हें भी इसमें शामिल कर लिया जाए तो वो बखुशी इस काम का हिस्सा बनेंगे। जरूर करा दें। एक ग्रुप मुझे नजर आया, पाकिस्तान ब्लाइंड फेसबुक यूजर्स। जी जी, ये इसके मेंबर हैं आप? मैं समेत थोड़ा सा यूं करता हूँ कि जरा सिलेक्टिव चीजों में इसलिए भी हूँ कि जहां मैं होता हूँ फिर कम से कम मैं वहां कोई रोल अदा करूं, या फिर वो साइलेंट रहते हुए कई दफा थोड़ी शर्मसारी भी होती है कि कोई अमली तौर पे कदम उठाना चाहिए। मैं इसका मेंबर नहीं हूँ, लेकिन मैं देख लूंगा कि ये ग्रुप किन लोगों का है, कौन कौन इसमें एक्टिव हैं, तो मैं ये इस फॉरम से भी इंशाल्लाह इन टच हो जाऊंगा। मैं एक बात आपसे कहना चाहूंगा, जो कि काफी दिनों से मैं सोच रहा था कि आपका जो माशाल्लाह सर्कल ऑफ फ्रेंड्स है वो काफी बड़ा है, तो मैं सोच रहा था कि अगर मिर्जा गालिब या अलामा इकबाल आपके फ्रेंड बनना चाहें, यानी अगर फर्ज करें कि वो हमारे साथ हैं वो बनना चाहें, तो क्या उनको भी 500 फ्रेंड्स की शर्त होगी? 500 फ्रेंड्स की जो शर्त है वो उन लोगों के लिए है जो अभी कुछ ना मिर्जा गालिब बने हैं ना अलामा इकबाल बने हैं, बल्कि बनने की ख्वाहिश रखते हैं। जो मिर्जा गालिब और अलामा इकबाल बन चुके हैं उनके तो पैरों में मैं जाके बैठूंगा, उनसे कहूंगा भाई आप मुझे फ्रेंड बना लें। मैं वो कौन हूँ, मैं कौन हूँ उनके साथ सीख, मैं तो कुछ, मुझे तो कुछ नहीं मालूम। आप के अंदर जो आजजी और इंकसारी है, और आपकी वालदा का जो मैंने इंटरव्यू देखा था वो भी बिल्कुल एक साफ एक मैसेज था तमाम लोगों के लिए कि कितनी हम्बलनेस है माशाल्लाह आप में, जिसकी वजह से मैं समझता हूँ कि आपकी पॉपुलैरिटी में भी रोज बरोज इजाफा हो रहा है। और आपको पता है कि मेरे दोस्तों में बहुत सारे लोगों के मैसेजेस मुझे आते हैं, जब से वो मैंने आपका फेसबुक पे कुछ दिन पहले एक वीडियो शेयर किया था, तो उसके बाद से कई मुझे कॉल्स आए जिन्होंने मुझसे पूछा कि क्या आप इन्हें जानते हैं, कैसे जानते हैं, ये क्या करते हैं, और फिर वो आपके साथ आपके फॉलोअर भी बने। तो ये बड़ा ही शानदार काम है जो आपके जरिए लोगों तक माशाल्लाह पहुंच रहा है। शुक्रिया। तो फिर आप मुझे अपने शो का तो कंफर्म कर दें कि किस दिन शुरू होगा ब्लाइंडों के लिए? ये आप जो आपका तरीका वारदात है ये उसका हिस्सा है ना कि आप कोई ना कोई नतीजा निकाल के छोड़ते हैं।
ये जनाब इंशाल्लाह कमिंग वेडनेसडे या थर्सडे को होगा। आप बताइए, वो जो आपका फॉरम है, क्या उससे वो भी इसको शेयर करेगा, या कैसे आप मुझे गाइड कर दीजिए? मैं अपने फेसबुक प्रोफाइल से तो आऊंगा ही, और फिर मैं आपको उस पे कर दूंगा टैग। अगर आपको मेरे पेज का एक्सेस चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि मेरे पेज से वो शो हो, यू आर मोर देन वेलकम। मैं आपको अभी अपने पेज का मॉडरेटर बना देता हूँ, आप मेरे पेज से उसको कर सकते हैं। ऑल आई नीड फ्रॉम यू इज़ अ फिक्स टाइम एंड डेट, वीक डे ऑफ द वीक, कि मैं हर थर्सडे को 8 बजे 7 बजे लाइव आऊँगा, आधा घंटे बात करूंगा ब्लाइंडनेस के ऊपर, और उसमें कोई जो आपको पैटर्न रखना है, आई डोंट केयर कि वो क्या पैटर्न रखना है, मैं तो आपकी शक्ल को देखना चाहता हूँ। हर आधे घंटे, हर हफ्ते आधे घंटे मिनिमम जाके उससे कोई ना कुछ मैं सीख सकूं, ये मेरी ख्वाहिश है। अब आप उसके अंदर किसी को गेस्ट के तौर पे लाते हैं, आप कोई सॉफ्टवेयर इंट्रोड्यूस कराते हैं, आप कोई तरीका इंट्रोड्यूस कराते हैं, आप कोई अच्छी बात इंट्रोड्यूस कराते, जो आपका दिल करे आप इंट्रोड्यूस करें। मेरा तो सिंपल एक बहुत ख्वाहिश है जबरदस्त, कि आप डन हो गया। मैं क्या क्या हम इसको संडे को भी रख सकते हैं? जैसे आपके कोई अगर उसमें कंस्ट्रेंट्स नहीं है, तो संडे की नाइट के बारे में क्या ख्याल है? आप अपने ऑडियंस को देखें ना, कि आपकी ऑडियंस जो है वो ब्लाइंड रिलेटेड लोग हैं, और आपके ख्याल में उनके फैसिलिटेटर किस वक्त ज़्यादा अवेलेबल होते हैं। मेरा तो इसमें कोई लेना देना है नहीं, ना मैं आपके साथ शो पे होऊंगा, ना मैं आपको कोई मतलब आई डोंट, यू कैन डिसाइड, यू आर टोटल, यू हैव टोटल ऑटोनॉमी ऑन दिस, आप जो आप जैसे करना चाहें कर लें। डन हो गया। संडे नाइट 9 PM जो है वो इसका टाइम रखते हैं, जो हम अभी अनाउंस कर रहे हैं। और ये आपके पेज से अगर उसकी एक्सेस होगी, तो ये मुझे खुशी होगी कि वो आप उसके होस्ट, आपका पेज उसे होस्ट कर रहा होगा। मैं भी उसे शेयर करूंगा और मेरे दोस्त भी करेंगे। और इसमें हम हर संडे की रात, अगर किसी के पास फेसबुक का एक्सेस वीडियो का नहीं होगा, तो हम ऑडियो पे ले लेंगे। हम उसमें मुख्तलिफ ऐसी बातें करेंगे जिससे इस बारे में अवेयरनेस पैदा होगी। मेरे ख्याल में और ये इंशाल्लाह एक जबरदस्त काम है जो आपके जरिए से होता चला जाएगा। मैं हाजिर हूँ, मैं अभी थोड़ी देर में आपको अपने टीम से इंट्रोड्यूस कर दूंगा, वो आपके लिए इमेजेस बना देंगे। वैसे तो मेरे ख्याल में आपके दोनों बचूंगड़े जो हैं वो बहुत तेज हैं, वो खुद ही कर सकते हैं, बट अगर मेरी ज़रूरत हो तो मैं हाजिर हूँ, और इमेजेस बन जाएंगे। 9 PM एवरी संडे यू विल डू अ ब्लाइंड पीपल शो, आप नाम सजेस्ट कर लीजिए कि क्या रखना है, एंड यू कैन स्टार्ट इट, नो प्रॉब्लम। एक्सीलेंट, मैं इसका नाम आपको टेक्स्ट करता हूं। और मेरे ख्याल है, देखें, इस आपसे जो बात है, जो कि पहली ही बात है, उसमें एक जबरदस्त हमने जो है वो इनिशिएटिव लिया है, जिसका सेहरा भारत आपके सर है। और मैं उसमें अपना कंट्रीब्यूशन इंशाल्लाह ताला लाजमी देता चला जाऊंगा। और मुझे यकीन है कि हमारी इस कोशिश काविश के नतीजा में अगर हर हफ्ते किसी एक पर्सन को भी फायदा हो जाए, बहुत मुमकिन है कि बहुत सारे लोग जो देख रहे होंगे वो उस वीडियो को कहीं शेयर करें, और किसी का कोई भांजा भतीजा कोई रिलेटिव ऐसा हो जिस तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचे। जैसा कि मैं जिस ऑफिस में काम करता हूँ विलिंग वेज में, तो रोजाना जो क्लाइंट्स मुझसे आके मिलते हैं, तो कई दफा वो अपनी गुफ्तगू के आखिर पे फिर मुझसे मेरे बारे में जानते हैं, और फिर जिक्र करते हैं कि कहीं किसी जगह उन्होंने किसी और को देखा था, लेकिन उसके पास ऐसी एक्सेसिबिलिटी नहीं है जैसे कि मैं उनके सामने जब अपने आईफोन को यूज कर रहा होता हूँ, तो वो उससे बड़ा इंप्रेस हो रहे होते हैं। क्योंकि आम लोगों को ये इतना पता नहीं है कि ये एक्सेसिबिलिटी कितनी जबरदस्त देता है। फोन भी और टेक्नोलॉजी और गैजेट्स कितने इजी कर देते हैं हमारी लाइफ को। तो ये एक बड़ा ही शानदार काम होगा, क्योंकि इसकी शेयरिंग के साथ ही कहीं ना कहीं दुनिया के किसी ना किसी कोने में कोई ना कोई एक शख्स भी अगर फैज याब हुआ, तो ये हमारे लिए हमारी जिंदगी के लिए बहुत ही एक खूबसूरत, मैं समझता हूँ कि एक सदका जारिया ये चीज बनेगी। बिल्कुल सही है। अच्छा ये बताएं, आपके पास अमेज़ॉन एलेक्सा या गूगल होम में से कोई एक डिवाइस लगी हुई है? नहीं, मेरे ख्याल हमारे पास इनमें से तो कोई डिवाइस नहीं है। चलिए मैं आपके लिए ये एक अदद एलेक्सा और एक अदद उसका स्विच भिजवा रहा हूँ। एलेक्सा जो है अच्छा, आप आपसे बात कर सकेगी, आपको बगैर हाथ हिलाए आपकी बत्ती पंखा बंद कर देगी, आपके टीवी खोल देगी, आपका रेडियो बंद कर देगी खोल देगी, जो आप बोलेंगे उसको वो कर देती है। एंड इट्स अ अच्छा वॉइस वॉइस ऑपरेटेड डिवाइस, जो कि हर एवरी सिंगल
بلائنڈ پرسن کے پاس تو ضرور ہونی چاہیے, کیونکہ اس کا فائدہ یہی ہے کہ وہ بغیر ہاتھ لگائے دور سے پورے گھر میں, پورے کمرے میں, کہیں سے بھی آپ بولیں گے تو وہ اس کو آواز چلی جاتی ہے اور وہ اپنا جواب دے دیتی ہے. الیکسا ہاؤ آر یو؟ کیا بات ہے, کیا بات ہے. ہیلو تو یہ کیے میری طرف سے آپ تحفہ لے لیجئے اور یہ شو پکا ہو گیا 9 بجے. الیکسا سٹاپ, کہہ رہا ہوں ایک شو صورت پہ جو اپلیکیشن آپ نے انٹروڈیوس کروائی مجھے, تو یہ تحفے پہ تحفہ ہو گیا. بس آپ باتیں کرتے رہا کریں جو میرے استطاعت ہوگی. میں اس حساب سے دیکھیں نا, آپ کہہ رہے تھے کہ 500 فرینڈ بنانے پڑیں گے, میں نے کہا نا تو علم کیا تو میں بھوکا ہوں, میں تو آپ کے قدموں میں آ کے بیٹھنے کو تیار. اللہ اکبر. اب آپ یہ بتائیں کہ میرے پروگرام میں بھی آپ کی شرکت پکی ہے نا, یعنی میں نے, میں یہ چاہوں گا کہ میرے ریڈیو کے شو پر بھی آپ سے ضرور بات ہو, واٹس ایپ, میسنجر, کسی بھی ذریعے سے. تو میرے جو لسنرز ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ان سے بھی آپ کچھ دیر ضرور باتیں کریں. آواز ٹوٹ گئی آپ کی. جی ابھی میری آواز آ رہی ہے, ایم آئی آڈیبل ٹو یو؟ انٹرنیٹ تھوڑا ناراض ہو گیا, تھوڑا اس کو منائیں, کچھ کریں یار, آواز صحیح نہیں آ رہی. ابھی آواز آ رہی ہے؟ ہاں آواز صحیح ہے لیکن ٹوٹ رہی ہے, وہ انٹرنیٹ جو ہے نا وہ تھوڑا صحیح نہیں چل رہا ہے. اچھا اچھا اچھا, تو میرے خیال ہے کہ آپ پھر دیکھیے گا کہ جیسے آپ کے پاس موقع ہو تو میں چاہوں گا کہ میرے ریڈیو کے پروگرام میں بھی لسنرز کے ساتھ آپ ضرور باتیں کریں. ضرور لیجئے, مجھے بہت خوشی ہوگی آپ کے پروگرام میں آ کے, میں بہت فخر کروں گا اس پہ. ریحان بھائی دیکھ لیجئے کہ آج ہماری بات کے ہونے سے نئے نئے عہد بھی ہو گئے, اور میرا خیال ہے کہ آج کی ہماری بات بڑی ہی فروٹفل رہی, کیونکہ اس کے نتیجہ میں انشاءاللہ آپ کے فورم سے میں ہر سنڈے کی رات 9 بجے آن ایئر جایا کروں گا, اور بہت سارے لوگوں کو انشاءاللہ اس میں کنیکٹ کروں گا, اور اسی طرح سے میرے اور آپ کے درمیان رابطے کی بھی کوئی شکل رہے گی. جب آپ کے پاس موقع ہو تو ہم لائیو جا سکتے ہیں, اور میرا پروفائل بھی ہر طرح سے آپ کی بھی حاضر ہے. جی ٹھیک ہے. پاکستان بلائنڈ یوزرز کو بنانے والے جو لوگ ہیں, میں آپ کو ان کے نام بتا رہا ہوں, وہ دونوں آپ کے فرینڈ ہیں, ایک علی اصغر عیسیٰ جی ہیں اور دوسرے محمد سلمان صدیقی ہیں. محمد سلمان صدیقی کو میں نے فرینڈ ریکویسٹ بھیج دی ہے اور اصغر بھائی کو ریکویسٹ نہیں جا رہی ہے, اور اس کے گروپ میں اگر آپ تمام بلائنڈز کو ایڈ کر لیں تو بہت اچھا ہو جائے گا, جا کے ایک فورم ہو کے جہاں پہ اناؤنسمنٹ کے لیے آپ ایک سب کو ایک جگہ جمع کر سکیں. میں انشاءاللہ محمد سلمان صدیقی اور علی اصغر جو ہیں میرے بڑے ہی قریبی دوست ہیں, اور یہ لوگ بھی بڑے ہی ہیلپ فل ہیں. تو میں اب آپ نے جیسے مجھے ذرا وہ ایک دے دیا نا ٹاسک, تو میں ان شاء اللہ تعالیٰ اس پہ اب تمام ان لوگوں کو آپس میں, کیونکہ ان سب کے ساتھ میرا بڑا اسٹرانگ رابطہ ہے, کنیکشن ہے. اب فورم بھی ہمارے پاس آ گیا, تو میں ان شاء اللہ ہر ہفتے ان میں سے بھی ساتھ سے بات کرتا رہوں گا, اور فیس بک تو ان میں سے تقریباً یہ جتنے بھی دوست ہیں اکثر یوز کرتے ہیں, کیونکہ ٹچ سکرین پر اینڈرائڈ فون بھی آفر کرتا ہے ٹاک بیک, تو کچھ لوگ وہ یوز کرتے ہیں, کچھ آئی فون یوز کرتے ہیں. تو میں انشاءاللہ اس میں ویکلی بیسس پہ آہستہ آہستہ ان کو شامل کرتا چلا جاؤں گا. کئی ایکسپیریمنٹس بھی ہو سکتے ہیں, جیسے میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ کئی دفعہ ہم گروپ کال پر بھی بات کریں گے, آڈیو کال, کئی جگہ پہ نیٹ کی فیسلٹی بھی اتنی اچھی لوگوں کے پاس نہیں ہے, تو اس مسئلے کا بھی ہم کوئی نہ کوئی حل نکال لیں گے انشاءاللہ. جی ٹھیک ہے, تو بہت بہت شکریہ آپ کے اس قیمتی وقت کے لیے, اور مجھے بہت ہی اچھا لگا کہ آپ جیسے بہت ہی بزی پرسن, مجھے پتا ہے کہ یہ وقت جو آپ نے یہاں میرے ساتھ باتیں کی, بہت سارے وہ لوگ ہیں جو ویٹ لسٹ میں ہوں گے, کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ آپ کی کوئی مصروفیت بھی ہوگی, لیکن بہت اچھا لگا, بہت خوشی ہوئی کہ آج ہم نے اکٹھے بات کی, اور اس بات کا کوئی ہم نے ایک پلان بھی تیار کر لیا. جزاک اللہ. ایک اور خواہش تھی آپ کے ذریعے توسط سے اگر میں پہنچا دوں. جی جی, وہ خواہش یہ تھی کہ کوئی بھی
لاہور کا جو آپ کے شو کے لسنرز ہیں، آپ کے دوست ہیں، آپ کے بلائنڈ دوست ہیں، ان میں سے کسی کو بھی اگر اسمارٹ فون چاہیے ہو تو وہ میرے سے فری میں حاصل کر سکتے ہیں، لیپ ٹاپ چاہیے ہو میرے سے فری میں حاصل کر سکتے ہیں، ان کو کچھ نہیں کرنا ہے سوائے میرے 500 دوست چوری کرنے، اور 500 دوست چوری کریں گے تو ان کو 500 عظیم لوگ ملیں گے، اور جب وہ عظیم لوگوں میں بیٹھیں گے تو وہ خود بخود عظیم بن جائیں گے، ان کو کچھ کرنا نہیں پڑے گا. عظیم لوگوں کے دوستوں کے دوست بھی عظیم ہوتے ہیں اور عظیم لوگوں کے بچے بھی عظیم ہوتے ہیں، تو اگر ہم عظیم لوگوں میں بیٹھنا شروع کر دیں گے تو وہ خود بخود ہمارے اندر عظمت تھوڑی بہت ادھار کی آ جائے گی، اور فائدہ یہ ہوگا کہ ان کو فائدہ ہوگا. ایک چیز تو یہ آپ کے توسط سے گزارش کرنی تھی، دوسری آپ کے آپ کی اجازت سے میں اس بات کو دہرا بھی دیتا ہوں، کیونکہ یہ جو فیس بک ویڈیو ہے ہماری، یہ میرے پروفائل پہ بھی ہے. تو ریحان اللہ والا صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ ان کے ساتھ میوچل فرینڈز کی تعداد جس کی بھی 500 تک پہنچے گی تو وہ ایک اسمارٹ فون یا لیپ ٹاپ جو بھی چاہے گا وہ اس کا حقدار ہو جائے گا. بڑی ہی آسان سی دعوت ہے، اور یہ لوگ معمولی نہیں، یہ بڑے خاص الخاص لوگ ہیں. یعنی ریحان اللہ والا کے فرینڈز کا اگر ہم پروفائل دیکھیں تو سی او اور فاؤنڈر سے ہٹ کے تو کم تو درجے کا ہے نہیں نا کوئی ان میں. جی، اور دوسری آپ سے میری ریکویسٹ تھی، آپ نے اپنے نیورو سرجن دوست کا بتایا تھا، ہماری ایک بچی ہے 11 سال کی گجراں والا کی، اس کا نام تقویٰ ہے، اس کے والد آپ کے ساتھ کنیکٹڈ بھی ہیں، سن بھی رہے ہیں، وحید احمد نام ہے ان کا. جی اس کا کچھ علاج کرانا ہے، وہ بہت ہی زبردست ہے، اور اس کو آپ نے اپنے شو پہ بھی لینا ہے. جی ضرور. اس کا نام تقویٰ ہے. ان کے ساتھ اپنے شو پہ بھی ضرور بات کروں گا. اور وہ جو میرے دوست ہیں وہ امریکہ میں ہیں، ڈاکٹر ایاز محمود، میں ان سے بات کر لوں گا. آپ کے ساتھ بلکہ گروپ میں بھی ہم اکٹھے ہو جائیں گے، اور ان کا جو ولید صاحب کا ہے اور ان کی بیٹی کا مسئلہ وہ ہم وہاں شیئر کر لیں گے، تو جو بھی ہو سکے گا انشاءاللہ ہم ان کے لیے ضرور ہیلپ کریں گے. جی ٹھیک ہے. تیسری گزارش یہ کرنی تھی کہ ایک ہمارے ایک اور دوست ہیں آصف انیس بھائی، اور آصف انیس جو ہیں وہ کواڈر پلیجک ہیں، اور ان کی ذمہ داری ہمیں لگائی ہے ایک ڈس ایبلڈ ریہیبلیٹیشن سینٹر بنانے کی. بیٹا شور بات آ رہا ہے، اور اس کے لیے زمین ہم نے خرید لی ہے. آصف انیس رائٹ، ان کے لیے زمین خرید لی ہے، اور ابھی وہ سکیچز بنانا شروع کر رہے ہیں. اس ریہیبلیٹیشن سینٹر کا مقصد یہ ہے کہ لوگ وہاں پہ جا کے رہیں گے 3 سے 6 مہینے، ان کو پرائیویٹ ان کی اسپیس ملے گی، ان کو وہاں ٹریننگ ملے گی، اور ان کو اس قسم کا بنا دیا جائے گا کہ وہ جب واپس اپنے گھر جائیں تو ان کے اندر ان کی روح میں اتنی طاقت ہو کہ وہ اپنے معاشرے کو فیس کر سکیں، اور ان کے اندر کوئی سکل ہو کہ وہ اپنے لیے کوئی روز و بسر کا بھی انتظام کر سکیں، اور تھرڈ ان کو وہاں پہ وہ نیٹ ورک مل جائے گا جو کہ وہ ابھی نہیں مل پاتا ہے، اور وہ چھپے ہوئے بالکل ضائع ہو رہے ہیں انسان جو ہے وہاں پڑے ہوئے. ٹھیک، تو یہ آصف انیس صاحب سے کیسے اور یہ کس جگہ یہ پروجیکٹ کا آغاز کر رہے ہیں؟ کراچی سے 1 گھنٹے کی مسافت کے اوپر ایک ہم نیا شہر بسانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس شہر کے اندر ایک حصہ جو ہے وہ اس کو ہم ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں. اچھا، شاندار، زبردست. اس پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ آپ مبارکباد کے مستحق ہیں، آصف صاحب بھی، آپ بھی، کہ آپ اتنا زبردست انیشیٹو جو ہے وہ لے رہے ہیں کہ ایسے لوگ جو کہ جن کی فزیکل ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہے تو ان کے لیے یہ ایک پروجیکٹ کا آپ آغاز کرنے جا رہے ہیں. میرے حوالے سے کوئی بھی کسی طرح کا میں ہیلپ کر سکتا ہوں تو آپ میری کوئی بھی ڈیوٹی لگا سکتے ہیں. کالی کافی ڈیوٹی آپ کی یہ ہے کہ آصف انیس بڑے سے شائع ہیں، ان کا انٹرویو کریں، اور وہ کیونکہ میرا تو بلیف ہے کہ جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں ٹھیک کریں گے کسی کو مچھر کی بھی مدد نہیں کر سکتے، اور سارے لوگ جو یہاں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جی میں یہ کرنا چاہتا ہوں، وہ کرنا چاہتا ہوں، ضرور کریں، لیکن اپنے آپ کو پہلے بدلیں، اس کے بعد کچھ بدلنے کی کوشش کریں، ورنہ پھر بیکار ہے محنت کرنا، ضائع ہو جاتی ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، کیونکہ تبدیلی کا آغاز تو پھر ہمارے پاس سے، ہماری اپنی ذات سے ہی ہوگا، اور اگر ہم چینج ایجنٹ کے طور پہ ابھرنا چاہتے ہیں تو پھر ہماری اپنی شخصیت کو بھی پھر چینج کا ریپریزنٹیٹیو ہونا ہوگا. تو میں آصف انیس صاحب سے
अगर आप मुझे कनेक्ट करवा दें तो मैं इंशाल्लाह उनका जरूर इंटरव्यू करूंगा। आप क्या चाहेंगे, सोशल मीडिया पर इंटरव्यू किया जाए या रेडियो पर इंटरव्यू किया जाए? दोनों पर जी दोनों पर, राइट, हो जाएगा इंशाल्लाह, जी ठीक डेफिनेटली है। होगा। और ये तो एक और काफी एक और साजिश एक और साजिश भी करनी है अगर आप इजाजत दें। आप प्लीज फरमाइए। आपके जो दो बच्चे हैं जबरदस्त होनहार किस्म के, उनसे ये जी, काम है कि मेरे जितने भी इंडियन फेसबुक पे फ्रेंड्स हैं, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो यहूदी हो, उनका वो जी 5 से 10 मिनट का इंटरव्यू करके अपने फेसबुक पे लगा लिया करें। ठीक है, ठीक है। और इसमें आप क्या चाहेंगे कि जो गुफ्तगू है उसका जो मरकज और महवर है वो क्या मौजू होना चाहिए? आप कौन हैं, क्या करते हैं, आपके इलाके में दही भल्ले कहाँ मजे के मिलते हैं, बन कबाब अच्छे कहाँ होते हैं, गली का नाम, नुक्कड़ पे जो वो बच्चे बैठे हुए लड़की को छेड़ रहे होते हैं उस लड़की का क्या नाम है मसलन, वगैरह वगैरह। अच्छा, इंटरेस्टिंग। और इस तरह का कि जिसमें उनका पर्सनल भी थोड़ा इंट्रोडक्शन हो जाए और उनके इलाके उनके रहन सहन के बारे में भी इंट्रोडक्शन हो जाए। डन। तो मकसद मकसद जी दोस्ती करना है, कोई बिजनेस करना नहीं है, कुछ और करना नहीं, मकसद दोस्ती करना है। दोस्तों से ही आप जो मोहल्ले की लड़की की बातें तो दोस्तों से करेंगे ना, कोई अब्बा जी से तो नहीं करते। अब्बा जी को पता नहीं अली करते हैं नहीं करते आपके साथ अभी तक, लेकिन लेकिन मोहल्ले वो जो दोस्तों वाली गुफ्तगू है वो करनी है, जाके ये फील ना हो कि वो हमारे दुश्मन है, बल्कि हम उनको एज अ इंसान जाने, एज अ ह्यूमन बीइंग उनसे बात करें, ना एज अ हिंदू ना एज अ मुसलमान बात करें। और हम उनको उनका जो एक कल मैं फिल्म देख रहा था रात को अपने बच्चों के साथ जाके, तो उसमें वो टैक्सी ड्राइवर ये बोलती है कि पाकिस्तानी लोग बहुत अच्छा गाना गा रहे होते हैं लेकिन हम डर के मारे पाकिस्तानी गाने रेडियो पे नहीं लगाते कि ऐसा ना हो कुछ हो जाए, ये ऐसा ना हो कि कुछ हो जाए जो है ना, ये बहुत डीप एक जख्म है और उसको हील करने के लिए जरूरी है कि हम एज अ ह्यूमन बीइंग एक दूसरे से बात करें। तो ये मेरी रिक्वेस्ट है। और अभी जावेद गिल भाई ने लिखा है कि अगर कोई क्रिश्चियन हो या हिंदू हो उसका भी इंटरव्यू कर सकते हैं जो कि पाकिस्तानी हो, क्योंकि इंडिया में ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर हिंदुओं के साथ हम ज्यादती ज्यादा करते हैं, क्रिश्चियनों के साथ ज्यादती ज्यादा करते हैं, जो कि सही भी है एक हद तक, लेकिन वो अगर ये बच्चे, क्योंकि खासतौर पर जो छोटा बेटा है आपका वो क्यूट है बहुत, और उसकी बात जब वो शो करेगा या वो इंटरव्यू करेगा तो लोग खुशी से उसके ऊपर कोई जजमेंटल का ठप्पा नहीं लगाएंगे कि ये होगा या ये होगा, वो ठप्पे से पहले वाले बच्चे मुझे चाहिए। इसीलिए मैं तकवा को भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि तुम इंटरव्यू करो, 11 साल की है तो उस पर ठप्पा नहीं अच्छा। लगा, तो ठप्पा जब लग जाता है तो फिर मसला हो जाता है, ठप्पे से पहले स्टैंप जब लग जाती है कि हम हिंदू हैं मुसलमान हैं हम ऐसे हैं हम वैसे हैं, उससे पहले गुफ्तगू करने की जरूरत है। बिल्कुल, फॉर श्योर इंशाल्लाह, ये तो बड़ा ही जबरदस्त आइडिया है और इस पे जरूर काम होगा। और मैं इसमें आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि डॉक्टर सीमा ग्रेवाल का, जो कि अमृतसर की है और लाजवाब शख्सियत की मालिक हैं, बहुत ही जबरदस्त शायरा भी हैं, ब्रॉडकास्टर हैं, बाय प्रोफेशन मेडिकल डॉक्टर हैं, मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है और बहुत ही आला इंसान है, तो मैं चाहूंगा कि किसी वक्त आप डॉक्टर सीमा ग्रेवाल का भी जरूर लाइव इंटरव्यू करें। मुझे बहुत खुशी होगी। इसी तरह डॉक्टर इरम अयाज खलीक का मैं जिक्र करना चाहूंगा। डॉक्टर इरम अयाज जो न्यूरोसर्जन डॉक्टर अयाज महमूद की बात कर रहा हूँ, उनकी वाइफ हैं डॉक्टर इरम, अमेरिका में मुकीम हैं और साइकेट्रिस्ट हैं, और एक एक्सीडेंट में, कार एक्सीडेंट वही अमेरिका में हुआ था जिसके नतीजा में इनको इंजरी हुई, जिसके बाद से ये व्हील चेयर बाउंड है, लेकिन बहुत शानदार तरीके से वहां के स्टेट हॉस्पिटल में ये अपनी ड्यूटीज सर अंजाम दे रही हैं और बेशुमार लोगों के लिए ये मिसाल है। बहुत सारे लोगों को जो इनके पास थेरेपीज के लिए आते हैं, इनको देख के इनके मिलके अच्छा ही उनके जो इश्यूज हैं वो रिजॉल्व होने लगते हैं। तो डॉक्टर इरम का भी आप जरूर इंटरव्यू करें, मुझे यकीन है कि डॉक्टर इरम अयाज का इंटरव्यू करके बहुत सारे लोगों को ना सिर्फ ये है कि एक इनर अच्छी फील आएगी बल्कि आपको भी बहुत खुशी होगी। मैं जरूर करूंगा, आप मुझे दे दीजिए, अपना इलाज भी करवाऊंगा उनसे अपने दिमाग का, फिक्र नहीं करें। ये तो अब आपने
تفنن نے توبہ کے لیے بات کی, تو آج ہم نے کافی سارے عہد و پیمان کر لیے. میرا خیال ہے کہ میں آج پہ جو جو آپ نے انجینئرز بھی کہا, آصف انیس صاحب سے مجھے انٹرویوس آپ کروا دیجیے, تقوا صاحبہ کا میں نے کرنا ہے انٹرویو, سنڈے والا پروگرام ہمارا ڈن ہو چکا, اناؤنس ہو چکا, آپ کے 500 میوچل فرینڈس پر انعام کا اعلان آج جو آپ نے کیا ہے میرے ذریعے بھی, تو اس میں میں بھی درمیان میں ضامن ہوں کہ جو 500 میوچل فرینڈ بنائے گا اس تک کو آپ کی طرف سے اسمارٹ سا گفٹ کوئی جائے گا, وہ فون ہو سکتا ہے یا لیپ ٹاپ ہو سکتا ہے. آپ کو لے سب کچھ حاضر ہے, اور اس کا مقصد جو ہے وہ صرف اور صرف لوگوں کو وہ آپس میں کنیکٹ کر کے, جو آپ کی ایک خواہش ہے کہ دنیا میں لوگوں کو آپس میں جوڑنے سے جو ان کے مسئلے حل ہوتے ہیں, تو یہ اس خواہش کی تکمیل کی طرف ایک سفر ہے. بالکل ایسے. تو بہت شکریہ. مامو ظفر کہاں ہے؟ مامو ظفر پتلی گلی سے پیچھے نکل لیے. چلے میری طرف سے ان کو بہت سلام کہیں, اور مامو ظفر ہوں یا چندہ مامو یا کوئی اور مامو یا پھر مامو کانجن میں رہنے والے کوئی مامو, تو جو مامو کا لفظ ہے نا یہ ہمارے کلچر کے لیے یہاں کے لیے بہت ہی اٹریکٹ فل ہے, اور میرے مامو بھی شاید یہ ویڈیو دیکھتے ہیں, تو بہت ہی اچھا لگا ریحان اللہ والا صاحب. دنیا میں اللہ والے بہت سارے ہیں لیکن ریحان اللہ والا ایک ہی ہے. چل سب ہم ایک ہی ہیں, سب آپس میں کنیکٹڈ ہیں, بس بھول گئے اپنے بھائیوں بہنوں کو. صحیح بات. تو بہت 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 شکریہ, اور خوش رہیے, سلامت رہیے, اور اسی طرح ہم رابطے میں بھی میں چاہوں گا کہ ضرور رہیں, اور آف اینڈ آن ہم مختلف ایسے ایریاز پہ بات کر سکتے ہیں جن کے تھرو انشاءاللہ لوگوں کی اپنی اپنی اسکل کے مطابق. آپ تو خیر بہت ماشاءاللہ زبردست, اور وہ جو شروع میں آپ نے میرے تعارف الفاظ استعمال کیے ہیں, میں سوچا تھا کہ میں تو بالکل اس معاملے میں نالائق آدمی ہوں, آپ کے بارے میں آپ کے شایان نشان میرے پاس تو لفظ نہیں ہے, لیکن آپ تو ماشاءاللہ انٹرنیشنل لیول پہ انسانوں کو, ہیومینٹی کو جس طرح سرو کر رہے ہیں, کاش اس کا تھوڑا تھوڑا حصہ بھی ہم کرنے لگیں تو ہماری کنٹریز, خاص طور پہ پاکستان جس کو بڑی ضرورت ہے, تو وہ کتنا ڈیولپ ہو سکتا ہے. کوشش جاری رکھیں اور یہی کر سکتے ہیں, اور بیسٹ ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے, بیسٹ ٹول کو یوز کرتے ہوئے کوشش کریں, بجائے اس کے کہ ہم باسی پرانے سڑے ہوئے ٹولس کو استعمال کریں. جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سواری کے اوپر خرچہ کرتے ہوئے ہمیں کنجوسی نہیں کرنی چاہیے, کچھ اس قسم کا مفہوم تھا اس کا. تو جس طرح سواری ایک ٹول ہے جس کے ذریعے ہم زیادہ دیر تک دور تک, گھوڑے کا زمانہ تھا اس وقت, آج کے زمانے میں ہمارے پاس یہ الیکسا ہے, اسمارٹ فون ہے, لیپ ٹاپس ہیں, اور ان کے ذریعے ہم اپنے ملک کو بدل سکتے ہیں. یہ اور یہ ہمیں بدلنے میں مدد کرتے ہیں. ایکچولی یہ وہ اوزار ہیں جو ہمیں بدلنے میں مدد کرتے ہیں. اور تو ایسے ریحان بھی جلسوں کی یا ایسے عوامی اجتماعات کی بھی ضرورت مجھے نہیں لگتا کہ مستقبل میں رہے, کیونکہ یہ ایک فیس بک ویڈیو پر جب ہم کنیکٹ ہوتے ہیں لائیو بہت ساری شیئرنگ ہو جاتی ہے, ہزاروں لاکھوں لوگ, وہ میں دیکھ رہا تھا آپ کی جو ویڈیو ہے, دیکھتے ہی دیکھتے کتنی تیزی سے لاکھوں تک پہنچ جاتی ہے کوئی بھی ویڈیو جو آپ جس کو اوپر خاص طور پہ آپ چاہتے ہیں, تو لوگوں کا کتنا ہیوی رسپانس آتا ہے. تو اصل لیڈرشپ تو یہ ہے نا کہ لوگوں کے دلوں پر بسنا اور لوگوں کا اس سوشل میڈیا پر آ کے کنیکٹ ہو جانا, جیسے کہ پرانے زمانے میں جب لوگوں کو جلسے کرنے ہوتے تھے تو لوگوں کو گھروں سے بسیں بھر بھر کے لانا پڑتا تھا کہ تاکہ اجتماع بڑا نظر آئے, لیکن یہ ایک ایسی زبردست بس ہے جس پہ سواریاں جو ہے وہ قطار اندر قطار کھڑی ہوتی ہیں اور سوار ہوتی چلی جاتی ہیں اور ہجوم بنتا جاتا ہے اور اہم خیالی پیدا ہوتی جاتی ہے. بالکل صحیح فرما رہے ہیں آپ. مجھ سے کسی نے پوچھا, اور پھر اس کے بعد میں آپ سے اجازت لوں گا کیونکہ میرا ایک اپوائنٹمنٹ ہے 2:30 بجے کا. جی, اس سے کسی نے پوچھا, میں ہر ایک سے سوال کرتا ہوں کہ آپ پرائم منسٹر بن جائیں تو کیا تین کام کریں گے؟ جی, تو انہوں نے کہا بھی چلے میں تو یہ کروں گا, آپ کیا کریں گے؟ اچھا, تو میں نے کہا بھائی میری خواہش یہ ہوگی کہ میں ہر ایک کے ہاتھ میں اسمارٹ فون کسی طرح سے پہنچا دوں, اور اس کو گوگل چلانا سکھا دوں اور یوٹیوب چلانا سکھا دوں, اور اس کے بعد پھر میں اس کو اویئرنیس پہ کام کروں کہ جی یہ دونوں چیزیں آ گئی ہیں, اب
بل بورڈ لگاؤں اور عوامی کیمپین چلاؤں کہ آپ ایڈیکس پہ جا کے پڑھو، کورسرا پہ پڑھو، یوڈیمی پہ پڑھو، فائیور پہ کام کرو، فری لانسر پہ کام کرو، اپ ورک پہ کام کرو، اور بس اس کو اگر ہم ایک سال ڈیڑھ سال کر لیں گے تو ہم اپنے مسائل کو خود ہی سالو کرنے والے بن جائیں گے، بجائے اس کے کہ ہم، لیکن اس کا نقصان یہ ہوگا کہ ہماری لیڈرشپ کی ضرورت نہیں رہے گی پھر ان شاء اللہ تعالیٰ. تو یہی میں چاہتا ہوں، کیونکہ میں سست انسان ہوں تو میں چاہتا ہوں کہ لوگ خود ہی اپنے آپ کو لیڈر بنا لیں اور اپنے مسائل خود ہی حل کریں. لیٹسٹ ریسرچ کے مطابق دنیا کے جو جینیس لوگ ہیں ان کی ایک نشانیوں میں سے یہ ہے کہ وہ ذرا سست ہوتے ہیں. اگر تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں تو پھر تو بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن جتنے آپ ایکٹیو ہیں ماشاءاللہ، جتنے زیادہ آپ ایکٹیو ہیں، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کے کام میں، آپ کی مصروفیات میں اور زیادہ برکت ڈالے، اور آپ کے چمچ اور کھانے پینے کی جو آوازیں ہیں یہ سنتے ہوئے مجھے بھی ہلکی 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 بھوک میں تو پھر ہلکا ہلکا کچھ نہ کچھ کھانے کو ہونا چاہیے. تو میں بھی ابھی میرے خیال ہے کہ کوئی نہ کوئی چھوٹا سا سنیک لوں گا. اور علی چنے لے کے آؤ فٹافٹ، رات کو دیر سے زیادہ کچھ اور نہیں کھلانا. سوری کیا؟ علی کو کہہ رہا ہوں چنے کھلائے آپ کو اور یہ فروٹ کاٹ کے کھلائے. لیکن میری جو چیزیں ہوتی ہیں نا، میں کوشش کرتا ہوں کہ میں ہیلدی لائف اسٹائل پہ رہوں، تو روزانہ کی روٹین میں شامل ہے، اور آج کل بادام کے ساتھ کالی مرچ ایڈ کر کے تو جو اس کا مزہ ہے بس کیا بات ہے. تو بہت بہت بادام اور کالی مرچ. جی سوری، بادام اور کالی مرچ مطلب؟ ہاں بادام اور کالی مرچ، وہ دونوں کو اگر آپ یعنی مکس کرتے ہیں تو اس کا ایک بڑا ہی خوبصورت ٹیسٹ، اور دونوں کے میں نے فوائد کافی سارے گوگل پہ پڑھے. تو بلیک پیپر اور آلمنڈ دونوں کا جو ہے وہ ہماری ہیلتھ کے لیے بہت ہی اس کے بینیفٹس ہیں. تو میں ایک چھوٹے سے اسنیک کے طور پہ یہ لیتا ہوں، اور بہت شکریہ آپ کا جناب، بڑا ہی مزہ آیا، بہت مزیدار ہماری گفتگو رہی، اور آئی ہوپ کہ ان شاء اللہ اس کے ذریعے بہت سارے لوگوں تک کچھ ایسی نئی انفارمیشن بھی ضرور پہنچی ہوگی، اور علی سلمان کے لیے جو آپ نے کہا ہے وہ ان تک پہنچ بھی گیا اور میری تاکید بھی اس میں شامل ہو گئی. جزاک اللہ، خوش رہیے، اور آپ بھابھی کو بھی فیس بک پہ لائیں، ذرا سخت ضرورت ہے خواتین کی. وہ جاتے ہوئے میں یہ بتاؤں کہ کل آپ کی بھابھی نے سلمان کی آئی ڈی سے ایک پوسٹ کی تھی، اور بعد میں سارا دن مجھے بتاتی رہی کہ اس پر کتنے لائکس آئے، کہنے لگی یہ میری پوسٹ کی وجہ سے اتنے لائکس آئے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے، ڈیمانڈ زیادہ ہے اصل میں. تو ریحان بھائی بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے، انشاءاللہ ہم دوبارہ رابطے میں آتے ہیں. السلام علیکم.